साथियों, भाइयों, बच्चों, बुजुर्गों, प्यारी बहनों और प्यारे प्यारे भाइयों, अस्सलाम वालेकुम। आज की इस वीडियो में आज तमाम बहनों और भाइयों की खिदमत में, बुजुर्गों और बच्चों की खिदमत में एक ऐसा मुजरब अमल पेश करूंगा। आपके पास जिंदगी भर दौलत नहीं आई या दौलत आके चली गई या चली जाती है, दौलत के लिए बड़ी तंगी है, रिस्क में बड़ी तंगी है, तो ये अमल, आज का ये अमल, ये वजीफा जो शख्स, जो मर्द, औरत, बुजुर्ग, बच्चा, जवान, जो भी ये अमल पढ़ेगा, अल्लाह पाक उसके घर में रिज़्क की बरसात कर देंगे और दौलत की बरसात कर देंगे। कभी भी दौलत से महरूम नहीं होगा। दोस्तों और बहनों, भाइयों, बच्चों, आप तमाम लोगों के पास दौलत की बड़ी तंगी है, बड़े मसले चल रहे हैं। आप बस कहीं भी तरीके से, कोई भी तरीके से दौलत पाना चाहते हैं, दौलत हासिल करना चाहते हैं, तो आज का ये अमल, जो प्यारे भाई और बहन, जो दुखियारी बहनें, दुखियारे भाई, जो परेशान बहनें, परेशान भाई, ये अमल को पढ़ेंगे तो अल्लाह पाक उनके ऊपर मेहरबान हो जाएंगे, उनके ऊपर करम फरमा देंगे, उनके ऊपर रिज़्क और दौलत की छमाछम बरसात कर देंगे। अल्लाह पाक अपनी रहमतों की बरसात कर देंगे। ये अल्लाह पाक को इतनी पसंदीदा तस्बीह जो शख्स आज मेरे बताए कार तरीके कार से सिर्फ एक दिन, सिर्फ एक बार ये वजीफा, अपनी जिंदगी की एक बार ये 10-15 मिनट निकाल लो और ये अमल पढ़ लो, आपकी आने वाली 7 नस्लों से ज्यादा नस्लें बैठकर खाएंगी, दौलत खत्म नहीं होगी। खुदा की कसम खाकर कहता हूं, अगर आप दौलत पाना चाहते हैं तो आप पूरी तवज्जो के साथ ये वीडियो आज शुरू से आखिर तक सुन लें, क्योंकि आज अल्लाह पाक आपको दौलत के खजाने देगा। बस शर्त ये कि आपने मुकम्मल वजीफा सही से समझना है और पूरी एक एक बारीकी के साथ आपने सही वजीफा समझना है और उस तरह, जिस तरह मैं बताऊं उस तरह पढ़ना, तो अल्लाह पाक आपके घर में मिनटों सेकंडों में वजीफा पढ़ने की देर और मिनटों सेकंडों में अल्लाह पाक आपके घर में रिज़्क और दौलत की बरसात कर देगा, अपने खजानों की बरसात कर देगा। दोस्तों, भाइयों, बहनों, अल्लाह पाक के खजाने में कोई चीज की कमी नहीं। बस ये अमल, ये तस्बीह जो शख्स आज मेरे बताए गार तरीके कार से पड़ेगा, अल्लाह पाक उसके घर में चमाचम दौलत की बरसात कर देंगे। किसी का कोई मकसद भी है, मेरी बहनें, मेरे भाई परेशान हैं, बीमार हैं, अंदरूनी बैरूनी बीमारियां भी खत्म हो जाएगी। जिनको बे औलादी है, जिन बहनों को बे औलादी है, अल्लाह पाक प्यारी सी नसीबों वाली औलाद से नवाज देंगे। आपको कोई भी मसला हो या कोई भी मकसद हो, आप ये अमल को उस मकसद की नीयत से भी पढ़ेंगे तो अल्लाह पाक आपके हर मकसद में आपको कामयाबी देंगे इंशाअल्लाह। आपकी हर जायज़ हाजत और जायज़ मुराद और जायज़ ख्वाहिश पूरी होगी। आपकी कोई भी दिली मुराद है तो अल्लाह पाक फौरी तौर पर इस अमल के बाद फौरी तौर पर कबूल कर लेंगे इंशाअल्लाह। दोस्तों, किसी भी वक्त नमाज फजर के बाद, नमाज ज़ोहर के बाद या नमाज असर के बाद या नमाज मगरिब के बाद या नमाज इशा के बाद, किसी भी नमाज के बाद आप ये अमल पढ़ सकते हैं। चाहे नमाज ताज्जुद के बाद भी पढ़ सकते हैं, आप कोई भी नमाज के बाद पढ़ सकते हैं। नहीं तो आप कहीं भी हैं, किसी भी वक्त आप रात को घर आए काम से, मेरे भाई काम से लेट घर आते हैं तो वो घर पर आके खाना खाकर भी अमल पढ़ सकते हैं, सोने से पहले, सोने के बाद उठकर भी पढ़ सकते हैं, न्यामू भी पढ़ सकते हैं, नाश्ते से पहले, नाश्ते के बाद, किसी भी वक्त। मेरी बहनें भी किसी भी वक्त पढ़ सकती हैं। मेरे भाई ऑफिसों पर हैं, दुकानों पर हैं, या जहाँ उनको काम पर हैं, या मस्जिद में नमाज पढ़ कर भी मेरे भाई पढ़ सकते हैं। मेरी बहनें भी, तमाम लोग कहीं भी हैं, जहाँ कहीं भी है, बस ये वजीफा आपने बावजू होकर तन्हाई वाली जगह पर बैठकर पढ़ना है। तन्हाई वाली जगह पर इसलिए बैठकर पढ़ना क्योंकि आपका पूरा ध्यान वजीफे की तरफ रहे। अब शोर शराबे में कोई बहनें भाई बैठ जाते हैं, फिर उनका ध्यान इधर उधर चले जाता है, फिर उनका वजीफा कबूल नहीं होता, क्योंकि वो क्वांटिटी ऊपर नीचे रख देते हैं, भूल जाते हैं, फिर उनका वजीफा कबूल नहीं होता, पूरी तवज्जो के साथ नहीं करते, तो वो फिर मुझे शिकायत करते हैं। तो प्यारी बहनें, प्यारे भाई, ये चंद एहतियात रखेंगे तो अल्लाह पाक की कसम खा कर कहता हूँ, अल्लाह पाक आपके घर में खजाने देंगे, अपनी रहमतें बरसा देंगे इंशाअल्लाह। बहनों, भाइयों, बच्चों, किसी भी वक्त आप ये अमल पढ़ सकते हैं। कोई भी बच्चा हो या कोई भी बूढ़ा हो या कोई
जवान हो या मेरी प्यारी बहनें हैं, प्यारे भाई हैं, वो कोई भी हो, कोई भी शख्स है, आप ये अमल हर बंदा बंदी पढ़ सकते हैं। मेरी बहनें, मेरी बेटियां, मेरी भाइयों, मेरी बहनों की रिश्तों में रुकावटें हैं, अल्लाह पाक उनको अच्छे से रिश्ते देगा, उनकी शादी अच्छे से हो जाएगी। जिनकी शादियों में रुकावटें, अल्लाह पाक शादियां अच्छे से करा देगा। बहने, भाई, बच्चे, बस ये वजीफा आज का बहुत बड़ा राज है। किसी ने भी आज तक ये राज नहीं बताया होगा, क्योंकि ये राज आज मैं अपना दिल का राज आपको बताऊंगा, जिससे कितनी बहन भाइयों की परेशानियां खत्म हुई हैं। कितने लोग, कितने लोगों के घरों में फाके चलते थे, फाकों की नौबत आ गई थी, खाने पीने को 1 रुपया नहीं, पूरी दुनिया उसका मजाक उड़ाती थी। आपका भी पूरी दुनिया मजाक उड़ा रही है। पड़ोसी, रिश्तेदार, दोस्त अहबाब, तमाम लोग आपकी गरीबी का मजाक उड़ा रहे हैं। ये अमल पढ़ने के 1 मिनट बाद अल्लाह पाक आपकी जिंदगी ऐसी बदलेंगे, आपके सितारे ऐसे चमकेंगे इंशाअल्लाह कि पूरा मोहल्ला, दोस्त अहबाब, रिश्तेदार सब परेशान हो जाएंगे। अभी तो इसके पास खाने को पैसे नहीं थे, आज इतने बड़े बड़े महल बंगलों में कैसे रह रहा। आज इसके पास इतनी बड़ी बड़ी करोड़ों रुपए की गाड़ियां कहां से आ गई। सब आपकी अमीरी के राज फिर पूछेंगे, सब लोग आपकी अमीरी के ऊपर हैरान हो जाएंगे। ऐसा इसने क्या कर लिया कि इसके पास इतनी जल्दी एक ही दिन में इतनी दौलत आ गई। सब आपकी अमीरी का राज पूछेंगे। दोस्तों, ये अमल बहुत ही खास अमल है, दिल का राज है, बहुत ही नायाब और बहुत ही खास तस्बीह। ये तस्बीह अर्शे आज़म पे लिखी हुई है, अल्लाह पाक की बेपनाह लाडली तस्बीह है। जो शख्स इस तस्बीह को पढ़ेगा, अल्लाह पाक उसको अमीर कर देंगे, अल्लाह पाक उसकी गरीबी फौरी तौर पर ख़त्म कर देंगे, उसकी हर परेशानियां ख़त्म हो जाएगी इंशाअल्लाह। प्यारी बहनों, भाइयों, बच्चों, आप कोई भी मकसद रख के अपनी नियत कर ले मकसद की, चाहे दौलत की हो, रिज़्क़ की हो, या गाड़ी बंगला जेवर, कोई भी चीज़ की हो, शादी की हो, बे औलाद ये औलाद के लिए हो, या कारोबार के लिए हो, या कोई भी मकसद हो, अल्लाह पाक आपका हर मकसद पूरा करेंगे। उस मकसद को आपने मुद्दे नज़र रखते हुए नियत कर लेनी है, या अल्लाह मेरा ये काम कर दे, और बिस्मिल्लाह के साथ आप खामोशी से कहीं कोने पर बैठ के बावजू होकर कोने पे बैठ जाए। अगर आपके पास चाय नमाज हो तो बिछा ले, अच्छी बात है। अगर ना हो तो कोई बड़ा मसला भी नहीं, मेरे भाई, मस्जिद में भी पढ़ सकते हैं। आप लोगों ने बस अमल की तरफ चलना है, पूरा ध्यान रखें, बहुत ही खास अमल है। अब आइए, सबसे पहली मर्तबा आपने आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम एक बार लाजमी एक बार पढ़ना है, क्योंकि इसके बगैर वजीफे का आगाज नहीं होगा, वजीफा शुरू नहीं होगा इसके बगैर। तो इसे एक बार पढ़ लेना। और प्यारी बहनें, प्यारे भाई, 3 बार आपने दरूद पाक पढ़ना है। चाहे मेरे बहनों को, भाइयों को, आप लोगों को दरूद इब्राहिमी पाक जो नमाज में पढ़ते हैं वो आपको आता है तो 3 बार पढ़ लें। अब जिनको ना आता है तो उनको कोई परेशानी लेने की जरूरत नहीं, कोई मसला नहीं। आपको जो सा भी आता है, कोई सा भी दरूद पाक आता है, बस 3 बार पढ़ लें। और किसी को कोई सा भी ना आए तो कोई भी मसला नहीं, मैं जो बता रहा हूँ ये भी आप 3 बार पढ़ लें, इसमें भी कोई हर्ज नहीं, कोई मसला नहीं, कोई पाबंदी नहीं। सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मेरी बहनें, मेरे भाई, जोलियां भर भर के दुआएं दोगे मुझे। ऐसा अमल है, जोलियां भर भर के दुआएं दोगे कि आपकी नस्लें बैठ कर खाएंगी। अपने लिए ना सही, अपने बूढ़े माँ बाप की मुस्तकबिल, अपने बच्चों के मुस्तकबिल के लिए ही से ये अमल पढ़ लो, क्योंकि आज आपके घर में ये अमल पढ़ने से आपकी कितने लोग अमीर हो जाओगे। मैं तो कहता हूँ प्यारी बहनें, प्यारे भाई, अपने बच्चों या जो मेरा भाई सुन रहे हैं अपनी बीवी बच्चों को भी पढ़ाएं, ताकि एक ही साथ घर में खूब दौलत आना लग जाए। जो मेरी बहनें सुन रही हैं, प्यारी बहनें, प्यारे भाइयों को, अपने हस्बैंड को, अपने बच्चों को पढ़ा लें, क्योंकि आज जो शख्स ये अमल पढ़ेगा, अल्लाह पाक उसके हिसाब से अरबों रुपए देंगे इंशाअल्लाह।
آپ میری ویڈیو سن کر بھی عمل پڑھ سکتے ہیں. جو چیزیں میں بتا رہا ہوں پین کاغذ پہ لکھ لیں, نہیں تو آپ جب وظیفہ کرنے لگیں تو آپ میری ویڈیو دوبارہ لگائیں اور مکمل سنتے ہوئے وظیفہ کر لیں. اور ابھی بھی آپ نے صحیح توجہ سے سمجھنا ہے, کیونکہ وظیفہ صحیح نہیں سمجھا تو دولت نہیں ملے گی. کیونکہ وظیفہ سمجھیں گے نہیں, اپنے من سے ہی پڑھ لیں گے, بس کوانٹٹی آپ اپنے من سے پڑھ لیں گے, وظیفہ اپنے من سے پڑھ لیں گے تو وظیفہ وائیں نہیں نا. جو چیزیں میں بتا رہا ہوں ان چیزوں کو مد نظر رکھ کے آپ نے فل توجہ کے ساتھ وظیفہ پڑھنا ہے. اب 3 بار صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم, یا پھر آپ کو کوئی سا بھی درود پاک آتا ہے 3 ٹائمز 3 بار آپ نے پڑھ لینا ہے. اب پیاری بہنوں اور پیارے بھائیوں, آپ نے سب سے پہلی بار سورۃ الکوثر بابرکت سورت, اسے تو آپ چلتے پھرتے بھی پڑھیں گے تو اس کی ڈھیروں برکتیں اور فضیلتیں ہیں. ماشاءاللہ سورہ کوثر کی بے پناہ برکتیں ہیں, میں آپ کو بیان نہیں کر سکتا, اتنی برکتیں ہیں. سورہ کوثر آپ نے پڑھنی ہے اس عمل کے ساتھ. اب 3 بار درود پاک کے بعد سب سے پہلی بار آپ نے سورۃ الکوثر پڑھ لینی ہے. میں آپ کو پڑھ کے بھی بتا دیتا ہوں, بس آپ نے پوری ویڈیو مکمل سننی ہے. آج جلد بازی نہیں کرنا, 2-5 منٹ اپنی زندگی کی دے دو گے تو آپ کی زندگیاں آپ کے بچوں کی زندگیاں بن جائیں گی. آپ نے بس اب سب سے پہلی بار سورہ کوثر اس طرح پڑھنی ہے, اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ إِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ. اب اسی طرح دوسری بار پڑھ لیں, سیکنڈ ٹائم, اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ إِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ. میں کس طرح پڑھ رہا ہوں بالکل باریکی سے آپ نے ایک ایک چیز کا خیال رکھنا ہے, کیونکہ دولت تو ملے گی, بس آپ نے صحیح طرح سے پڑھنا ہے, اچھے دل اور نیت کے ساتھ پڑھنا ہے, اپنا مقصد یاد رکھتے ہوئے. اب اسی طرح تیسری بار بھی پڑھ لیں سورہ کوثر, اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ إِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ. اب اسی طرح چوتھی بار پڑھ لیں, اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ إِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ. اب آپ نے اسی طرح 5ویں بار پڑھنا ہے, اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ إِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ. اب اسی طرح 6ویں بار پڑھ لیں, اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ إِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ. اب اسی طرح 7ویں بار پڑھ لینی ہے, اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ إِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ. کل ملا کے آپ نے 7 بار 7 ٹائمز آپ نے 7 مرتبہ سورۃ الکوثر پڑھنی ہے, اس طرح جس طرح میں نے پڑھی. اب 7 بار سورۃ الکوثر پڑھ لیں. اب پڑھ لی آپ نے, تسبیح کے دانوں پر یا انگلیوں پر, جو چیز پر آپ کے لیے آسانی رہے اس پر آپ نے یا رحمانو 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 یا رحمانو
یا رحمانو یا رحمانو یا رحمانو یا رحمانو یا رحمانو. کتنے لوگ یہ عمل پڑھ کے اربوں پتی بن گئے، کتنی بہن بھائی امیر ہو رہے ہیں اور ہو چکے ہیں. جلدی جلدی سے بھی آپ اپنے گھر میں یہ عمل پڑھ لیں اور امیر ہو جائیں. یا رحمانو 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 یا رحمانو. آپ تمام لوگوں نے، پیاری بہنوں نے، بھائیوں نے 21 بار 21 ٹائمز یعنی 21 بار آپ نے یا رحمانو 21 مرتبہ پڑھنا ہے. ایک کوئنٹے کے اوپر ایک نیچے نہ کرنا. جتنی بتا رہا ہوں 21 ٹائمز یعنی 21 مرتبہ ہی پڑھنا. آپ نے یا رحمانو کی تسبیح 21 بار پڑھ لی. اب آپ نے ایک بار دوبارہ سورہ کوثر صرف ایک بار پڑھنی ہے. اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ إِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ. آپ نے صرف ایک بار سورہ کوثر پڑھ لی. اب آپ کو جو میں تسبیح بتا رہا ہوں دھیان سے سن لیں. آپ چاہے اسے بھی تسبیح کے دانوں پر، انگلیوں پر، یا آپ کے لیے جس پر آسانی رہے اس پر آپ نے یا مالکو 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 یا مالکو. پیاری بہنوں، بھائیوں، بچوں، آپ تمام لوگوں نے یا مالکو بھی 21 بار 21 ٹائمز آپ نے یا مالکو پڑھنا ہے. آپ میرا اسی طرح سنیں مکمل ویڈیو، مکمل جس طریقے سے وظیفہ پڑھ رہا ہوں اسی طرح وظیفہ آپ نے مکمل سننا ہے اور پوری ویڈیو آخر تک سنیں. یا مالکو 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 یا مالکو. اب آپ نے 21 بار 21 ٹائمز آپ نے یا مالکو پڑھ لینا ہے. اب ایک بار سورہ کوثر دوبارہ پڑھ لیں اور آپ نے ایک بار سورہ کوثر پڑھ لینی ہے. اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ إِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ. اب ایک بار صرف ایک بار دوبارہ آپ نے سورہ کوثر پڑھ لی. اب آپ نے 1 ٹائم سورہ کوثر پڑھنے کے بعد یا وہابوں کی تسبیح، آپ اسے بھی تسبیح کے دانوں پر، انگلیوں پر یا جو چیز پر آپ کے لیے آسانی دے اس پر پڑھ لیں. یہ بھی بہت خاص عمل ہے. پورا وظیفہ صحیح سے سمجھیں اور مکمل ویڈیو سنیں.
یا وہاب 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 یا وہاب. آپ نے یا وہابو کی تسبیح 41 بار 41 ٹائمز یعنی 41 بار آپ نے یا وہابو پڑھ لینا ہے. اب یا وہابو 41 ٹائمز 41 مرتبہ پڑھ لیا. اب آپ نے 7 بار سورہ کوثر اور 3 بار درود پاک پڑھ لینی ہے. اب کسی سے بات نہیں کرے, اسی جگہ بیٹھ کر اپنا مقصد یاد رکھیں اور مقصد کے لیے دعا کر لیں. حاجتوں کے لیے, مراد خواہشوں کے لیے دعا کر لیں. آپ نے ہر جائز حاجت, ہر جائز مراد, ہر جائز خواہش کے لیے دعا کرنی ہے. دولت رزق کے لیے, پیسے بنگلے زیور کے لیے دعا کرنی ہے, گاڑیوں کے لیے دعا کرنی ہے. انشاءاللہ آپ کا ہر مقصد میں آپ کو کامیابی ملے گی, ہر حاجت اور مراد پوری ہوگی, آپ کو خزانے مل جائیں گے, دولت ملے گی, بے اولادی اولاد ملے گی, اچھا سا کاروبار مل جائے گا. شادی نہیں ہو رہی جن بہنوں کی بھائیوں کی, اللہ پاک ان کی جلد سے جلد شادی کرا دے گا, اور مقصد میں آپ کو کامیابی ہی کامیابی ملے گی انشاءاللہ. پیاری بہنوں, بھائیوں, بچوں, وظیفے کی اجازت تو عام ہے. چینل کو سبسکرائب کر لیں, بیل آئیکن کو پریس کریں, ویڈیو کو جتنا ہو سکتا ہے لائک کریں, جتنا ہو سکتا ہے شیئر کریں, کمنٹ میں اپنا پیارا سا نام ضرور لکھیں.